बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो खासकर उन लोगों के लिए है जो शुगर जैसी परेशानी, सांस फूलने की दिक्कत और खांसी और जोड़ों के दर्द से उम्र के साथ आई कमजोरी से जूझ रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप या आपके घर में कोई भी इस परेशानी से जूझ रहा है तो यह वीडियो आखिर तक जरूर देखिएगा और यह वीडियो आपके लिए बेहद फायदेमंद हो सकती है। नाजरीन, आज हम जिस चीज की बात करने वाले हैं महंगी दवा नहीं है और ना ही कोई नई खोज है, बल्कि यह तो ऐसा मसाला है जो हर घर में रसोई में मौजूद है। देखने में छोटा है लेकिन फायदे बहुत ज्यादा हैं। दोस्तों, पहले के जमाने में बुजुर्ग लोग लौंग को इसलिए अहमियत क्यों देते थे? क्यों वो इसे सिर्फ मसाला नहीं बल्कि सेहत की कुंजी मानते थे? तो इसमें कोई शक नहीं है कि उनके सोच बिल्कुल सही थी। लौंग भले ही मामूली सी दिखती हो लेकिन इसके अंदर अल्लाह ने खासियत रखी है जो शरीर को अंदर से मजबूत बनाती है। आमतौर पर सभी लोग जानते हैं होंगे कि अगर दांत में दर्द हो तो लौंग राहत देती है, गले में तकलीफ हो तो इससे आराम मिलता है, लेकिन यह तो इसके फायदे का एक छोटा सा हिस्सा है। लौंग में पाए जाते हैं एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लेमेटरी तत्व और इंसुलिन सेंसिटिविटी बढ़ाने वाले कंपाउंड। गले में आराम मिलता है, लेकिन सारी चीज हम डिटेल में बताएंगे। यही वजह है कि पुराने जमाने में रोजमर्रा की जिंदगी में यही इस्तेमाल करते थे, जो शरीर में ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल रखने में फायदेमंद है। तो दोस्तों, हम आपको लौंग के ऐसे फायदे और इस्तेमाल बताने वाले हैं जो आपकी सेहत के लिए कोई नेमत से कम नहीं है। तो यह 4 चीज लौंग में पाई जाती हैं जो बहुत ही फायदेमंद साबित है कि लौंग शरीर के अंदर जमी गंदगी, सूजन, शुगर और कमजोरी पर धीरे धीरे असर करती है। अक्सर लोगों के पैरों में, हाथों में सूजन या दर्द, थकान, कमजोरी या सुस्ती ऐसा कुछ भी लगता है तो जानिए कि लौंग के क्या क्या प्रॉब्लम ठीक हो सकती है। सबसे पहले जो चीज है वो शुगर यानी डायबिटीज। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि 100 में से 80% लोग शुगर में मुब्तला हो रहे हैं, बड़े बूढ़े बच्चे तक। दोस्तों, लौंग ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में बहुत मददगार है। इंसुलिन को बेहतर तरीके से कम करने में मदद करती है, खून में जमा हुआ शुगर को धीरे धीरे कम करती है और पैनक्रियाज को मजबूत बनाती है। जो लोग 300, 250 और 200 तक की शुगर से परेशान है उनके लिए लौंग एक कुदरत का तोहफा मानी जाती है। लेकिन एक बात ध्यान रखें, समझ लीजिए, लौंग को कभी भी दवा मत समझो। डॉक्टर की दी हुई दवा अपनी जगह बहुत जरूरी है और लौंग दवा का बदला बिल्कुल भी नहीं है। लौंग शुगर को काबू करने में जिस्म की मदद करती है, यदि नॉर्मल पर रखती है, जिस्म को नॉर्मल रखती है। अगर आपको शुगर है तो बढ़ने नहीं देती और नहीं है तो आप इसे इस्तेमाल करते रहें जिस तरह से हम बताएं तो आपकी शुगर हाई नहीं होगी, लेवल पर ही रहेगी। सांस की तकलीफ यानी खांसी, बलगम, अगर आपको सांस फूलती है और छाती में जकड़न, पुरानी खांसी है, बलगम जम जाता है तो लौंग फेफड़ों को साफ करने में कमाल का काम करती है। लौंग फेफड़ों में जमी ठंडक को निकाल कर फेंकती है, सांस की नलियों
کو کھولتی ہے، استما اور الرجی میں راحت دیتی ہے۔ جب ٹھنڈ کا موسم جانے لگتا ہے تو شام میں ٹھنڈ زیادہ ہوگی اور دن میں گرمی ہوگی، تو بالکل دھیان رکھیں کہ جکڑن، جوڑوں کا درد اور سوجن دوستوں بڑھتی عمر میں جوڑوں کا درد سب سے بڑی پریشانی بن جاتا ہے۔ نسوں کی سوجن کو کم کرتی ہے اور جوڑوں کے درد میں راحت دیتی ہے، جسم کی اکڑن کو کھولتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پرانے حکیم جوڑوں کے درد میں لونگ کا استعمال ضرور کرواتے تھے، اور کوئی بھی دوا بنتی ہے آیورویدک یا جڑی بوٹی یا ہمدرد اور اس طرح کی آیورویدک، ان سب چیزوں میں زیادہ تر لونگ کا ہی استعمال کیا جاتا ہے۔ دانت مسوڑے اور منہ کی بدبو یا پھر دانتوں میں کیڑے لگنا، ان سب میں لونگ جلدی اثر دکھاتی ہے۔ پیارے دوستو، یہ بہت ہی فائدہ مند ہے دانت کے درد کے لیے۔ کمزوری، امیونٹی اور جس طرح کی پرابلمز ہو، اگر آپ کو جلدی تھکان ہو جاتی ہے، کمزوری ہو جاتی ہے، بار بار بیمار پڑ جاتے ہیں، تو لونگ آپ کی امیونٹی کو اندر سے اسٹرانگ بناتی ہے۔ اتنے سارے فائدے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ لونگ کھانے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ کھانے کا آسان طریقہ سب سے آسان ہے کہ رات کو سونے سے پہلے لونگ منہ میں رکھ لے اور دھیرے دھیرے چوسے۔ یہ آپ کی بلغم کو ختم کرے گی، سانس کی پرابلم، کھانسی، شوگر اور ہاضمے میں فائدہ دے گی، اور یہ طریقہ صرف اور صرف شوگر والوں کے لیے ہے۔ 2 لونگ لینا ہے اور رات کو پانی میں بھگو دیں اور صبح خالی پیٹ اس پانی کو پی لیں۔ اگر موسم ٹھنڈا ہے تو ہلکا گرم کر کے بھی پی سکتی ہیں تاکہ گلا نہ پکڑے اور اس میں شوگر کنٹرول میں مدد ملے گی۔ جوڑوں کے درد اور کمزوری کے لیے لونگ کا پاؤڈر بیش قیمتی ہے دوستو۔ اسے آپ ویسے ہی استعمال کر سکتے ہیں جیسے دال چینی کا پاؤڈر صحت کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ لونگ کا پاؤڈر آپ کے جوڑوں کی مضبوطی بڑھانے اور بدن کی کمزوری کو دور کرنے میں بے حد فائدہ مند ہے۔ اسی طرح گنگنے پانی یا دودھ کے ساتھ اس پاؤڈر کو رات کو لینا ہے اور زیادہ نہیں لینا ہے، صرف 1 چٹکی ہی لینا ہے۔ تو یہ بات بہت غور سے سنیں کہ ہر چیز سبھی کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتی ہے۔ کسی چیز کی زیادہ مقدار نقصان دہ بھی ہو سکتی ہے۔ زیادہ ماترا میں لونگ کھانے سے پرہیز کریں کیونکہ یہ گرم مزاج کی ہوتی ہے۔ گربھوتی مہیلائیں پریگننٹ لونگ استعمال کرنے سے پرہیز کریں۔ پہلے ڈاکٹر سے صلاح ضرور لیں۔ اگر پیٹ میں جلن، ایسیڈیٹی یا کیسی بھی پریشانی ہو تو لونگ کی مقدار یعنی ماترا کو کم کر دو، کبھی کبھی استعمال کریں۔ دوستو، لونگ کوئی جادو نہیں ہے، لیکن صحیح طریقے سے استعمال کی جائے تو یہ جسم کو اندر سے مضبوط اور پھرتیلا بناتی ہے۔ خواب میں خوبصورت لڑکی دیکھنا یعنی جلدی شادی ہونے کی پاکیزہ نشانی ہو سکتی ہے۔ اگر اپنی جوانی کو برقرار رکھنا چاہتے ہو تو صبح اٹھتے ہی نہار منہ کھجور کے 2 دانے اپنے منہ میں ڈال لو۔ کھانے میں بال نکل آنا یہ اللہ کے ناراض ہونے کی نشانی ہو سکتی ہے۔ تو پیارے دوستو، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور ایسے ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ تھینکس فار واچنگ۔ اب ملیں گے کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ ایسے ہی ٹپس فالو کریں۔